बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखें जी, कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का इमरान खान की तरफ से दी गई कॉल का एहतजाज रावलपिंडी में है। लियाकत बाग की तरफ हमने रुख करना है और इन्होंने इस्लामाबाद को इस टाइम पे कंटेनर सिटी बना दिया है। हर तरफ मैं जहाँ से भी घूम के जाता हूँ तो कंटेनर्स ही कंटेनर रखे हुए नज़र आ रहे हैं। मुझे अफसोस है कि हुकूमत इस हद तक डर चुकी है या इस हद तक खौफजदा है। इस्लामाबाद को कंटेनरों से ब्लॉक कर दिया गया। ये देखें, ताहद्दे निगाह गाड़ियां ही गाड़ियां, लाइनें ही लाइनें। और इस हद तक मैं समझता हूँ फ्रस्ट्रेशन और बुखलाहट का शिकार हो चुकी है हुकूमत वक्त यानी PDM2 की हुकूमत और पंजाब हुकूमत का गठजोड़। ये कल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ किसी भी तरीके से किसी भी तरह जलसा ना कर सके या एहतजाज ना कर सके लियाकत बाग में, इसलिए ये सारी रुकावटें पैदा की जा रही हैं। आपको जहां तक नज़र जाएगी गाड़ियां ही गाड़ियां होंगी, रश ही रश होगा। और ये इनकी वजूहात ये हैं कि ये कंटेनर्स लगा के इन्होंने बंद कर दिया रास्तों को, सारे रास्ते बंद ही बंद, ब्लॉक ही ब्लॉक। पूरा इस्लामाबाद इस टाइम पे ब्लॉक है और किसी का कोई पुरसाने हाल नहीं है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं एडवोकेट ज़ियाउल्लाह खान आपसे मुखातिब हूँ। आपको जैसा कि वीडियो में दिखाया मैंने कि इस्लामाबाद को आज कंटेनर सिटी बना दिया गया। इस्लामाबाद में कंटेनर ही कंटेनर रख दिए गए। हालांकि हमारा एहतजाज, हमारा जलसा, हमारी गैदरिंग तो कल है, लियाकत बाग में है, रावलपिंडी में है, और इन्होंने इस्लामाबाद को ब्लॉक कर रखा है। और इसके अलावा मैंने आपको गाड़ियों की लाइनें भी दिखाई, मैंने आपको इस्लामाबाद की सिचुएशन दिखाई रात को। इस टाइम पे वीडियो बनाने का मकसद ये था कि आपको इस्लामाबाद के हालात से आगाह करता चलूँ। इस टाइम पे इस्लामाबाद में प्रेस क्लब चौक और प्रेस क्लब के सराउंडिंग में कंटेनर्स ही कंटेनर मौजूद हैं और रास्ते ब्लॉक किए जा चुके हैं। इसके अलावा आपको बताते चलें कि अपारा चौक को ब्लॉक कर दिया गया है। आपके सामने डी चौक को ब्लॉक कर दिया गया है। डी चौक में तो कर्फ्यू का समय है, रेड जोन बिल्कुल ही सील कर दिया गया है। उसके अलावा जो मेरठ वाली साइड है जहाँ से आपका मैं समझता हूँ कि KP हाउस है, बलूचिस्तान हाउस है, उस साइड पे भी कंटेनर्स ही कंटेनर नज़र आएंगे आपको। इसके अलावा आप देखिए सरीना चौक है। इसके अलावा आप अगर इस्लामाबाद पूरे को देख लें, ब्लू एरिया आने और जाने वाली रोड को कंटेनर्स लगा के ब्लॉक कर दिया गया है। आपको लेफ़्ट साइड पे भी कंटेनर नज़र आएंगे, राइट साइड पे भी कंटेनर नज़र आएंगे, यानी आने वाली रोड भी आपको कंटेनरों से भरी हुई नज़र आएगी और जाने वाली भी। इस टाइम पे जो इस्लामाबाद का मेन जो सेक्टर्स का एरिया है या जिसे आप रेड जोन कह सकते हैं, बल्कि तकरीबन आधे इस्लामाबाद से ज़्यादा को इस टाइम पे रेड जोन ही बना दिया गया है। आपको गाड़ियों की कतारें भी दिखाई हैं, आपको कंटेनर्स की लाइनें भी दिखाई हैं, आपको ये इस्लामाबाद के हालात दिखाए हैं। ये क्या है? ये सिर्फ़ और सिर्फ इस टाइम पे हुकूमत की फ्रस्ट्रेशन है, ये बुखलाहट आपको नज़र आ रही है। जो हमने सुबह आपको पावर शो करके दिखाया, जो सुबह वकला इकट्ठे हुए, हमारी गैदरिंग आपने देख ली थी, हमारी हिकमत अमली देख ली थी, हमारा लाहे अमल देख लिया था। हम किसी भी सूरत ना झुकने वाले हैं ना बिकने वाले हैं। वकला कभी भी ना कंप्रोमाइज होंगे, ना ही इनकी गुलामी कबूल करेंगे। वकील आज़ाद होता है, वकील किसी की ज़ोर ज़बरदस्ती कबूल नहीं करता। वकील सिर्फ आइन और कानून के ताबे होता है और विद इन लिमिट्स जो आइन ने उसे दी होती हैं उनमें रहता है। आज हमने जिस तरह का आपको दिखाया कि हमने एक जो गैर आइनी तरीके से आइनी तरमीम लाने की कोशिश की जा रही थी उसको रोका और काजी फैज़ ईसा साहब को बताया कि हुजूर आप 25 तारीख को रिटायर होने वाले हैं तो आप चले जाइए, आपका वक्त पूरा हो गया है। आपने हर लेवल पे कोशिश करके देख ली कि किसी ना किसी तरह आपको एक्सटेंशन मिल जाए, एक्सटेंशन मिलने वाली नहीं है। आपको मैं समझता हूँ कि ये अपना जहन अब बना लेना चाहिए। ये बेकरी वाला जो वाक़या है ये कुदरत की तरफ से हुआ है, आपके सामने है। मैं हुकूमत वक्त और जो गठजोड़ बनाया हुआ है इन्होंने, उनको बताना चाहता हूँ कि बचें, खुदारा बचें। खल्क़ खुदा के गैज़ो गज़ब से खल्क़ खुदा जब निकलती है
تو پھر یہ خس و خاش کی طرح بہہ جاتی ہوتی ہیں یہ رکاوٹیں، یہ چیزیں۔ سدا بادشاہی اللہ کی ہے، آپ نے ہمیشہ ان عہدوں پہ نہیں رہنا۔ آپ اپنی مخلوق کا یعنی عوام پاکستان کا خیال رکھیں، عوام پاکستان کے بارے میں سوچیں۔ اگر نہیں سوچیں گے تو یہ عوام اپنا حق آپ سے چھین لے گی اور آپ کو آپ کی کرسیوں سے اتار پھینکے گی۔ آپ کو مسند سے اتر جانا چاہیے اگر آپ کا لیول یہ ہو گیا ہے۔ اگر آپ میں اخلاقی جرات ہوتی، میں آپ کو ایک چیز بتاتا چلوں، آج شہباز شریف صاحب نے اپنے ساتھیوں کو ایک تجویز دی کہ 500,000 بندہ کسی جگہ پہ امریکہ میں اکٹھا کر لو، میں بھی خطاب کر جاؤں اور میں وہاں جا کے پھر بڑی بڑی باتیں کروں اور کہوں کہ اگر عمران خان کی اوورسیز میں مقبولیت ہے تو ہماری بھی ہے۔ تو اگلو نے جواب دیا، انتظامیہ نے جواب دیا، یا ان کے ساتھی جو بیوروکریسی موجود تھی انہوں نے جواب دیا کہ قاضی صاحب کے ساتھ تو کم ہوا ہے، آپ کے ساتھ اس سے بھی زیادہ ڈبل ہو جائے گا، خودارا ایسی غلطی نہ کریں۔ پھر مزید خطاب والی جو ان کی آپشن تھی اس کو ڈیلیٹ کر دیا گیا، یعنی اس کو چھوڑ دیا گیا۔ آپ کو اور ایک چیز بتاتے چلیں کہ آج جو ہم لوگ وکلا دوستوں کو گائیڈ کرنے کے لیے، لوکیشنیں سینڈ کرنے کے لیے، دوستوں کو بتانے کے لیے وہاں جب لیاقت باغ میں جاتے ہیں تو لیاقت باغ کو پولیس نے کارڈن آف کر لیا ہوتا ہے اور وہاں سے گرفتاریاں شروع کر دی ہوتی ہیں۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ کتنی دیر فسطائیت چلے گی، آپ کا وقت پورا ہو گیا ہے، آپ کے دن گنے جا چکے ہیں، آپ جانے والے ہیں۔ اس لیے کوئی اچھے کام بھی کر جائیں کہ آپ کو صرف وہی چیزیں نہ ملیں جو قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو ملی ہیں، یا جو باجوہ صاحب کے لیے لوگوں کی سینٹیمنٹس تھے، آپ کے لیے بھی وہی سینٹیمنٹس ہوں گے۔ جو میں سمجھتا ہوں اس ٹائم پہ الیکشن کمیشن کا کردار ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلوں پہ عمل درآمد نہ کرنا۔ ہم نے آج بھرپور یکجہتی کا اظہار کیا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے ان آزاد ججز کے ساتھ کہ ہم آپ کے ساتھ کھڑے ہیں۔ ہم منصور علی شاہ صاحب، منیب اختر صاحب اور ان کے ساتھی ججز جو آئین و قانون کی بالادستی پہ یقین رکھنے والے ہیں، آئین و قانون کے مطابق فیصلے دینے والے ہیں، جو حقدار تک حق پہنچانے والے ہیں، ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ واضح الفاظ میں آپ کو بتا رہے ہیں اور اس حکومت کو بھی بتانا چاہ رہے ہیں کہ آپ جتنی رکاوٹیں لگا لو، آپ جتنی ہمارے اوپر قدغنیں لگا لو، ہم نے ہر صورت عمران خان کو رہا کرانا ہے، ہم نے ہر صورت آئین کو بچانا ہے، ہم نے ہر صورت عوام پاکستان کی حکمرانی قائم کرنی ہے، ہم نے ہر صورت فارم 45 کی حکومت والے لوگوں کو کرسیوں پہ بٹھانا ہے۔ آپ کو ان کرسیوں سے اتارنا ہے اور آپ عزت سے گھر چلے جائیں۔ آپ کے لیے اور مریم نواز صاحبہ کے لیے شہباز شریف صاحب پیغام ہے کہ آپ اچھے ہتھ کنڈو سے باز آ جائیں، ورنہ آپ کا جو حشر خلق خدا نے کرنا ہے، جو عوام پاکستان نے کرنا ہے، جو سوشل میڈیا نے کرنا ہے، آپ نے سوچا بھی نہیں ہوگا اس حد تک آپ کے ساتھ بری ہونے والی ہے۔ تھینک یو۔